बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं जी साकी हूँ। आज 23 जुलाई 2026 का दिन है और दोपहर के 2 बजे हैं। तमाम दरियाओं के हवाले से आपको अपडेट कर देता हूँ। दरिया चनाब का सैलाबी रेला इस वक्त चनियोट ब्रिज पर पहुँच चुका और पौने 2 लाख को क्रॉस कर चुका है और त्रिमू बराज 1 लाख क्यूसेक को क्रॉस कर चुका है। तो ये 2-2.5 लाख क्यूसेक का सैलाबी रेला गो के ऊँचे दर्जे का है, लेकिन इसमें परेशानी वाली बात नहीं है। पैनिक नहीं होना, घबराना नहीं है। कोई हाइप क्रिएट हम नहीं कर रहे कि कोई बड़ा सैलाब आ गया। जब हमने गुज़श्ता साल 9-10 लाख का मुकाबला किया था और रावी के 2 लाख का किया था, तो ऐसे में चनाब का 2 लाख क्यूसेक और रावी का 50,000 क्यूसेक क्या मानी रखता है। तो आपने परेशान नहीं होना, घबराना नहीं है। रिवर बेड में या एग्जिस्टिंग जो फ्लड एरिया है वहाँ पर रहेगा, तो थोड़ा बहुत किनारों से ऊपर जाएगा, कहीं जो प्रोटेक्शन बांध है उनके साथ लगेगा, तो कोई परेशानी वाली बात नहीं है। अब आगे चलकर अगले 24 या 48 घंटों में क्या होने जा रहा है, FFD इस हवाले से क्या प्रिडिक्ट कर रहा है और दरियाओं का ताज़ा तरीन डाटा। और ऐसे में कि जब वेदर एडवाइजरी जारी हो चुकी है पाकिस्तान मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट की तरफ से, कि उन्होंने बताया कि तमाम दरियाओं के कैचमेंट एरियाज़ में वल्नरेबल प्लेसेस में जो डिफरेंट एरियाज़ की हैं, तो वहाँ पर हैवी टू वेरी हैवी रेनफॉल उन्होंने आज भी लिखा, यानी मूसलाधार या इससे इंतहाई गैर मामूली बारिश भी हो सकती है मुख्तलिफ इलाकों में। ये आगे चलकर मैं बताता हूँ। गुजारिश हस्ब साबिक वही आपसे कि मेरे इस चैनल चश्मे साकी को सब्सक्राइब कर दें। बहुत शुक्रिया जो कर चुके हैं, उनका भी शुक्रिया। न्यू सब्सक्राइबर्स को वेलकम कहता हूँ। एक आपसे गुजारिश करनी है कि मैंने एक और यूट्यूब चैनल बनाया है, GA साकी ऑफिशियल, उस पर भी काइंडली जाएँ और उसको सब्सक्राइब कर दें। 1000 सब्सक्राइबर भी मैंने पूरा करना और वॉच टाइम भी वो आप कर देंगे, चाहें तो एक दिन में कर सकते हैं। इट्स अप टू यू। आप मेरे बहुत ही मुअज़्ज़ज़ सामीन और हाज़रीन और नाज़रीन हैं। आज पहली दफ़ा इस सैलाबी सीज़न में हाजी सिकंदर हयात ख़ान बोसन साहब ने कॉल की है। आप साबिक़ वफाकी वज़ीर हैं, तो गाहे बगाहे आप कॉल करते रहते हैं। गुज़श्ता साल जब 2025 का बहुत बड़ा सैलाब आया था, तो उस वक्त आप राब्ते में थे, चूँकि आपके अंदर जो अवामुन्नास का दर्द है, अहलियान हल्का का, और इसके अलावा वैसे भी दर्द रखना चाहिए। जहाँ कहीं इंसानियत मज़लूम हो या मजबूर हो तो उसका दर्द रखना चाहिए। वो कहते हैं ना कि दर्द दिल के वास्ते पैदा किया इंसान को, वरना कुछ कम न थे, वरना इताअत के लिए कुछ कम न थे करो में, फरिश्ते कुछ कम नहीं थे। तो इसलिए तो उन्होंने कहा कि आप थोड़ा मतलब जो अवामुन्नास इस्लाम मुतासिर लोग हैं, उनको थोड़ा हौसला दें कि कोई इतना बड़ा सैलाब नहीं है, कोई घबराना नहीं है, ये रिवर बेड में रहेगा। फिर उन्होंने कहा कि थोड़ा खुलासा आप पहले बता दिया करें और बाकी चीज़ें बाद में। और फिर साथ उन्होंने ये भी कहा कि जंग से लेकर जो है हेड पॉइंट दिया, जहाँ पर दरिया चनाब या सारे 5 दरिया इकट्ठे होकर दरिया सिंध में मिलते हैं, तो ये सारा आपका एग्जिस्टिंग जो एरिया है, ये इसको आप ज़्यादा रिप्रेजेंट करते हैं और करें। और उससे पीछे आगे थोड़ा आप खुलासतन गुफ्तगू करें, उसमें बता दें कि पीछे क्या हो रहा है कैचमेंट एरियाज़ में या आगे क्या हो रहा है, और फिर अगले जो सिंध के 2 सबाब हैं। तो बहरहाल उनकी बात में बहुत वज़न था, चूँकि आप एक मजे हुए सियासतदान हैं और तकरीबन 70-80 साल आपकी उम्र होगी, तो मेरे ख़्याल में आपके 50 साल तो यकीनन सियासत में रहे होंगे, आपने गुजारे होंगे। तो चलें, ये मेरी तो टेंशन डाइवर्ट हो रही है। इधर एक और कोई डाटा आया है तो उस पर भाई इशारा कर रहा है, तो चले मैं अब डाटा शेयर कर देता हूं, क्योंकि बात लंबी होती जा रही है। तो अब अगले 24 घंटों के लिए फ्लड मलिक सिकंदर हयात ख़ान बोसन साहब, सर आपका बहुत शुक्रिया, आप मुझे गाइड करते हैं। आप ही की हौसला अफजाई से और बाकी जितने भी 2 सबाब नाज़रीन हैं, आप सब की हौसला अफजाई से ये मैंने सिस्टम शुरू किया हुआ है सिलसिला। अगले 24 घंटों के लिए फ्लड फॉरकास्ट हेड मराला खान की कादराबाद और बल्लो की पर बहाव के साथ सैलाबी सतह कम हो जाएगी, ये FFD ने कहा। फिर उन्होंने कहा नुशैरा और वारसा के मकाम पर निचले से दरमियाने दर्जे के सैलाब का इम्कान है। हेड सिदनई पर निचले दर्जे का सैलाब अगले 24 घंटों में आ सकता है। फिर उन्होंने कहा तरबेला, कालाबाग, तौसा निचले दर्जे का सैलाब, जबकि चश्मा पर बहाव में कमी आ सकती है और निचले दर्जे का रहेगा। शुमाली बलोचिस्तान खैबर पख्तूनख्वा DG खान डिवीजन के बरसाती नालों में तुगयानी का ख़तरा। रावलपिंडी, फैसलाबाद, सरगोदा, साहिवाल, उकाड़ा, गुजरांवाला, मंडी, बहाउद्दीन, सियालकोट, नारोवाल और लाहौर में अर्बन फ्लडिंग का इम्कान है। तो अगले 24 से 48 घंटों में काबुल में दरमियाने से ऊंचे दर्जे का सैलाब बन सकता है। चनाब में ऊंचे से दरमियाने, यानी ऊंचे से अब नीचे दरमियाने की तरफ आएगा। और DG खां के नदी नालों में हिल्स टॉरेंट्स में टोरेंशियल
فلو کا بھی امکان ہے، ندی نالے بھی پھر سکتے ہیں۔ اچھا، ایک اور تازہ خبر ہے جس کا میں ابھی کہہ رہا تھا کہ میری جو کنسنٹریٹ میں لوز کر رہا تھا، ادھر توجہ کر رہا تھا، تو اس میں یہ ہے کہ کشمیر میں ویدر فورکاسٹ ہے، تو وہاں پہ ایک نئی اپڈیٹ آئی جس میں انہوں نے کہا کہ ریور چناب ایٹ رام بن پر جو لیول ہے، پریزنٹ لیول ہے وہ 22 فیٹ ہے، الرٹ لیول بھی 22 فیٹ ہے، یعنی جو الرٹ لیول پر رام بن پر دریائے چناب جموں و کشمیر میں دوبارہ پہنچ چکا ہے، اور اس کا جو ڈینجر لیول ہے وہ 23.2 فیٹ ہے، تو وہ ڈینجر لیول کے قریب پہنچ رہا ہے، اور وہاں پہ بارش بھی ہو رہی ہے، کیونکہ ابھی ایک اور اپڈیٹ ہے جس میں انہوں نے کہا کہ ہیوی رین فال از کنٹینیوئنگ اکراس ساؤتھ کشمیر اینڈ this spell is expected to persist longer in coming hours. Central Kashmir also come under its influence. تو مطلب وہ کہہ رہے ہیں ساؤتھ کشمیر میں شدید قسم کی بارش ہوگی، یہ FFD نے بھی کہا ہے اور پاکستان میٹرولوجیکل ڈپارٹمنٹ نے کہا ہے، اور بہت سارے علاقوں میں بارش بھی ہے گزشتہ 24 گھنٹوں میں، جیسے ریاسی جہاں پہ جموں و کشمیر کا علاقہ ہے، تو وہاں پر یعنی جموں و کشمیر جہاں پہ سلال ڈیم ہے 119 ملی میٹر، کٹڑا میں 97، اور کہیں 73 ہوئی ہے، رام بن میں 71 ہوئی ہے، جموں میں 71، بٹوٹری میں 60، اور دیگر بہت سارے علاقوں میں اس طرح کی۔ تو اب آگے آج اور کل بھی بارش ہے، جنوبی پنجاب میں بھی بارش ہے، آج اور کل پرسوں بھی بارش کا امکان ہے، اور اپر پنجاب، وسطی پنجاب، ان تمام علاقوں میں دریاؤں کے کیچمنٹ ایریاز میں۔ تو اب میں آپ کو بتا دیتا ہوں ڈیٹا کی طرف ہم لوگ جاتے ہیں، اور آگے چل کر میں آپ کو بتاؤں گا کہ صورتحال کیا بن رہی ہے، کیونکہ اب جو ہے نا وہ چناب کی ہم بات کر لیتے ہیں سب سے پہلے۔ تو دریائے چناب میں جو ہے میکسیمم لیول ڈاؤن سٹریم کا بنا تھا، خانکی پر 2,58,000 مرالا پر 2,58,000، خانکی پر 2,52,000 نہیں، مرالا پر 2,58,000 اخراج تھا، خانکی پر 2,56,000، قادر آباد پر 2,52,000۔ اب جو ہے وہاں پر لیول کم ہوتا جا رہا ہے۔ آگے چل کر میں بتاتا ہوں، تمام دریاؤں کا ڈیٹا شیئر کر دیتا ہوں۔ کولگام اور اننت ناگ جموں و کشمیر میں بہت تیز طوفانی بارش ہو رہی ہے، تو یہ پانی وانی دوبارہ نہ اکٹھا ہو جائے، کہیں ایسا نہ ہو کہ دوبارہ سلار ڈیم کے سپیل ویز کھول دیے جائیں، اور جس طرح سے بارش ہو رہی ہے، یا ایک اور ریلا جو ہے چاہے کم ہو لیکن دوبارہ شاید بن جائے مرالا پر۔ اب ستلج میں کسی سیلابی صورتحال، کوئی سیلابی صورتحال نہیں، اس کا میں پہلے بھی آپ کو بتا چکا ہوں، آپ اطمینان میں رہیے، وہاں پہ بارش میں ہو رہی ہیں، تو آگے چل کر کیا صورتحال بنتی ہے یہ ابھی کچھ کہنا قبل از وقت ہے۔ تو دریائے ستلج میں گنڈا سنگھ والا پر 2,000 کیوسک، سلیمان کی پر 6200، اسلام پر 1495 کیوسک، راوی میں جسر پر 17,000، شادرہ پر 31,000، بلو کی پر 50,725 کیوسک، یہاں پر نچلے درجے کا سیلاب ہے، اور اگلے 24 گھنٹوں میں یہ سدنئی براج پر پہنچے گا، ابھی سدنئی براج پر 3600 کیوسک ہے۔ دریائے چناب میں مرالا پر 1,57,000، خانکی پر 2,19,000، یہاں پہ فالنگ ٹرینڈ ہے دونوں پر، اور قادر آباد پر 2,48,000 کیوسک ہے، یہاں پہ بھی فالنگ ٹرینڈ ہے، کیونکہ قادر آباد جو ہے وہ 2,52,000 میکسیمم ڈاؤن سٹریم گیا تھا، اب کم ہو کر 2,48,000 کیوسک ہو چکا ہے۔ چنیوٹ بریج پر اس وقت 1,77,000 کیوسک ہے، میں نے شروع میں کہا کہ 1.25 لاکھ، جب 1,75,000 سے اوپر ہو تو 1.25 لاکھ ہی ہوتا ہے، تو اس کو کراس کر چکا ہوں، تو مطلب 1,77,000 پہ پہنچ چکا ہے۔ اب یہ دیکھنا ہے یہاں پہ رائزنگ ٹرینڈ ہے کہ چنیوٹ کہاں پہ جاتا ہے، اس کے بعد ہم اندازہ لگائیں گے کہ آگے کبیر والا، ملتان، بند بوسن، ملک حاجی سکندر یا خان بوسن صاحب کا علاقہ ہے، تو آگے نواب پور یا جتنے بھی علاقے ہیں مظفر گڑھ ملتان کے، تو وہاں پر کیا صورتحال بنے گی، کیونکہ 2 صبح تو اس کے لیے پتہ چلے گا جب چنیوٹ برج میکسیمم لیول پہ جائے گا۔ تو اب جو چنیوٹ برج ہے وہ 1,77,000 کیوسک پہ ہے، اور ترمو براج پر جو ہے ڈاؤن سٹریم 1 لاکھ کیوسک کے قریب پہنچ چکا ہے، 98,000 ہے۔ ترمو براج پر پانی کی آمد 1,11,000 کیوسک ہے، اور اخراج 98,000 کیوسک ہے۔ اب ترمو کا بھی دیکھیں گے آگے چل کر کہاں تک جاتا ہے۔ پنجنت پر 0، منگلا ڈیم سے 10,000، اور منگلا ڈیم کے اپ سٹریم میں خاصا اضافہ ہونے جا رہا ہے۔ رسول براج سے 0 کیوسک، دریا سندھ کے اپ سٹریم 1,83,000، سکردو پرتاپ برج 2,69,000، بشام 3,19,000، تربیلا ڈیم سے 2,50,000 چھوڑا جا رہا ہے۔ کابل دریا میں 77,000 کیوسک، کالا باغ پر 2,44,000، چشمہ پر 2,86,000، توسا پر 2,16,000، گڈو پر 1,26,000، سکھر پر 52,000 کیوسک، کوٹری پر 0 کیوسک ڈاؤن سٹریم ہے۔ تو آپ سے گزارش ہے کہ میرے اس چینل چشمے ساکی کو سبسکرائب کریں، اور GA ساکی آفیشیل کو بھی سبسکرائب کر دیں۔ آپ کا مشکور رہوں گا، یہ بڑا پن آپ کا حسن ظن ہوگا۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔